हेलो बच्चों, आज आपका सबक नंबर 5 होने जा रहा है ना। आपके सबक का उन्वान है नेक खलीफा। तो आपको सबक नंबर 5 के मैं यहाँ अल्फाज व माने पढ़ा रही हूँ। आपके अल्फाज हैं यहाँ खलीफा। खलीफा के माने इस्लामी हुक्मरान। राया, राया के माने अवाम, आम लोग। वाकिफ़, वाकिफ़ के माने जानने वाला। खबरगिरी, खबरगिरी के माने निगरानी। गश्त, गश्त के माने घूमना। दिल भराना, दिल भराना के माने गमज़दा होना, दुखी होना। फिर यहाँ अल्फाज हैं आपके माजरा। माजरा के माना हालात, वाक़या। सबब, सबब के माना वजह। बेवा, बेवा के माने वो औरत जिसका खावंद मर गया हो। यतीम, यतीम के माने जिसका बाप मर गया हो। बैतुल माल, बैतुल माल के माना सरकारी ख़जाना ना। अमीरुल मोमिनीन, अमीरुल मोमिनीन के माना हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब। ठीक है बच्चों, तो मैं आपको अब सबक नंबर 5 पढ़ाने जा रही हूँ। आपका सबक नंबर 5 शुरू होने जा रहा है। तो सबक नंबर 5 का आपका उन्वान है नेक खलीफा। इससे पहले भी अल्फाजों माने बताने से पहले मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए पढ़ाती हूँ मैं आपको सबक नंबर 5 है ना, नेक खलीफा। नेक खलीफा के माने हमारे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में बताया गया है। तो चलिए, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों के खलीफा थे। बच्चों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो वो कौन थे? मुसलमानों के खलीफा थे। आप अपने फ़र्ज़ से खूब वाकिफ़ थे, है ना। वो अपने फ़र्ज़ से अच्छी तरह वाकिफ़ थे, इसीलिए उसे पूरा करने के लिए बड़ी मेहनत करते थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने फ़र्ज़ को पूरा करने के लिए बड़ी मेहनत करते थे। दिन में तो आप अपने फ़र्ज़ को अदा करने में लगे ही रहते थे, रात में भी बहुत कम आराम फरमाते और ज़्यादातर वक्त रियाया की खबरगिरी के लिए गश्त किया करते, है ना बच्चों। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे वो दिन में अपने फ़र्ज़ को अदा करने में तो लगे ही रहते थे, लेकिन रात में भी वो कम आराम फरमाते, ज़्यादातर वक्त अपने रियाया की खबर लेने के लिए घूमते रहते थे। एक दिन की बात है, आप गश्त के लिए निकले। एक रोज़ की बात है, आप गश्त के लिए यानी घूमने के लिए निकले। चलते चलते दूर निकल गए, चलते चलते काफ़ी दूर निकल गए। वापसी में एक झोंपड़ी पर नज़र पड़ी। वापसी में आपकी नज़र एक झोंपड़ी पर पड़ी। देखा कि एक औरत चूल्हा जलाए है। एक औरत है वो चूल्हा जलाए है। चूल्हे पर हांडी चढ़ी है और उसके बच्चे रो रहे हैं। चूल्हे पर हांडी चढ़ी हुई है और उसके बच्चे रो रहे हैं। औरत उन्हें बहला रही है। औरत जो है उन्हें बहला रही है, मगर वो किसी तरह खामोश नहीं होती। लेकिन उसके बच्चे जो हैं वो किसी तरह भी खामोश नहीं होते। बच्चों को रोता बिलखता देखकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का दिल भर आया, है ना बच्चों। तो बच्चे जो रो रहे थे तो उसे देखकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का दिल भर आया। आप करीब गए, है ना, आप उस औरत के करीब गए, देर तक देखते रहे, मगर आप रज़ियल्लाहु अन्हु की समझ में ना आया कि माजरा क्या है। तो बच्चों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो हैं वो उस औरत के करीब गए और काफ़ी देर तक देखते रहे, मगर उन्हें ये समझ में बात नहीं आई कि आखिर वजह क्या है। आखिर औरत के पास जाकर बच्चों के रोने की वजह पूछी। आखिर में वो उस औरत के पास गए और बच्चों की रोने की वजह पूछी। उसने बताया कि बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। उस औरत ने बताया कि बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। उन्हें खाना क्यों नहीं देती? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि इन्हें खाना आप क्यों नहीं देती? मैं इतनी देर से खड़ा देख रहा हूँ, चूल्हे पर हांडी चढ़ी है, आखिर ये कब तैयार होगी? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस औरत से कहा कि मैं काफ़ी देर से यहाँ खड़ा हुआ देख रहा हूँ कि चूल्हे पे हांडी चढ़ी है, आखिर ये कब तैयार होगी? हांडी में कुछ नहीं है। उस औरत ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को जवाब दिया कि हांडी में कुछ नहीं है। औरत ने जवाब दिया, मैंने बच्चों को बहलाने के लिए सिर्फ चढ़ा दिया है ना। उस औरत ने कहा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से कि मैंने बच्चों को बहलाने के लिए सिर्फ उस हांडी में पानी चढ़ा दिया है। चाहती हूँ कि किसी तरह उन्हें नींद आ जाए। मैं चाह रही हूँ कि किसी तरह उन्हें नींद आ जाए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा तो वाकई हांडी में सिर्फ पानी और कुछ कंकड़ियाँ थीं। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हांडी को खोल कर देखा तो उन्होंने देखा कि वाकई में इस हांडी में सिर्फ पानी और कुछ कंकड़ियाँ। उस औरत के पास खाने को कुछ नहीं था। बेचारी बेवा औरत जो थी बच्चों, तो उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं था। बच्चे भूख से बेहाल हो रहे थे। बच्चे जो थे वो भूख से बेहाल हो रहे थे।
اس کی تسلی کے لیے عورت نے چولہا جلا کر ہانڈی میں پانی اور ککڑیاں ڈال دی تھیں تاکہ بچے یہ سمجھیں کہ کھانا پک رہا۔ بچوں کی تسلی کے لیے ہے نا، اس کی ماں وہ جو عورت تھی اس نے چولہا جلا کر ہانڈی میں پانی اور کنکریاں ڈال دی تھیں کہ تاکہ اس کے بچے یہ سمجھیں کہ کھانا پک رہا ہے، کچھ دیر میں نیند آ جائے گی اور یہ سو رہیں گے۔ یعنی انتظار کرتے کرتے بچے تھک جائیں گے اور سو جائیں گے، پھر کسی نہ کسی طرح رات کٹ ہی جائے گی، ہے نا۔ وہ عورت سوچنے لگی پھر تو کسی نہ کسی طرح رات گزر ہی جائے گی۔ عورت بیچاری بیوہ تھی، وہ عورت جو تھی وہ بیوہ تھی، اس کا شوہر نہیں تھا، گھر میں کمانے والا بھی کوئی نہیں تھا، بیت المال سے بھی اب تک کوئی وظیفہ مقرر نہیں ہوا تھا، اب تک بیت المال سے بھی اس عورت کو کوئی وظیفہ نہیں مل رہا تھا۔ آپ نے درد بھرے لہجے میں کہا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس عورت سے درد بھرے لہجے میں کہا، مائی تم نے خلیفہ کو اطلاع کیوں نہیں دی؟ انہوں نے کہا کہ مائی تم نے خلیفہ کو خبر کیوں نہیں دی؟ عورت نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جواب دیا، میرے اور عمر رضی اللہ عنہ کے درمیان اللہ فیصلہ کرے گا، ہے نا۔ اس نے کہا کہ میرے اور عمر رضی اللہ عنہ کے درمیان اللہ ہی فیصلہ کرے گا، میں عورت ذات کس سے کہتی پھروں، میں ایک عورت ہوں کس سے کہتی پھروں، اس کا فرض ہے کہ وہ اپنی رعایا کی خبر گیری کرے۔ یہ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا فرض ہے کہ وہ اپنی رعایا کی خبر لیں، اگر وہ اپنا فرض پورا نہیں کر سکتا تو خلیفہ کیوں بن گیا؟ اس عورت نے کہا کہ اگر وہ اپنے فرض کو انجام نہیں دے سکتا ہے تو پھر وہ خلیفہ کیوں بنا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر جیسے بجلی گر گئی۔ جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس عورت سے یہ بات سنی، ایسا انہیں لگا کہ ہم پر بجلی گر گئی۔ یہ سن کر وہ فوراً بیت المال پہنچے۔ یہ بات سن کر وہ فوراً کہاں آئے بچوں؟ بیت المال آئے۔ وہاں سے انہوں نے آٹا، گھی اور کھجوریں لیں، پیٹھ پر لاد کر چلنے لگے، ہے نا۔ سارے سامان کو وہ پیٹھ پر اپنے لاد لیے اور لے کر چلنے لگے۔ جب وہ چلنے لگے تو آپ کے غلام نے کہا، ان کے غلام نے ان سے کہا، امیر المومنین آپ کیوں تکلیف کر رہے ہیں، ہے نا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے غلام نے کہا حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ آپ کیوں تکلیف کر رہے ہیں، لائیے میں پہنچا دیتا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، نہیں، جب قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو آج میں تم سے اپنا بوجھ کیوں اٹھواؤں؟ جب قیامت کے دن تم ہمارا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو آج میں تم سے اپنا بوجھ کیوں اٹھواؤں، اپنی ذمہ داری کیوں تمہیں دوں؟ یہ کہہ کر آپ سارا سامان خود لاد کر اس عورت کے پاس پہنچے۔ انہوں نے غلام کو یہ جواب دے کر سارا سامان لیا، خود لا کر اس عورت کے پاس پہنچے، خود بیٹھ کر آگ پھونکی، کھانا تیار کر کے بچوں کو پیٹ بھر کھلایا۔ انہوں نے خود آگ پھونکی، کھانا تیار کیا اور بچوں کو بھر پیٹ کھلایا۔ بچے ہنسی خوشی سو گئے۔ چلتے وقت عورت نے کہا، خلیفہ بننے کے لائق تم ہو نہ کہ عمر رضی اللہ عنہ۔ جب وہ چلنے لگے تو اس بیوہ عورت نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا، وہ تو جان نہیں رہی تھی کہ یہ عمر ہی رضی اللہ عنہ ہیں، اس لیے وہ کہنے لگی، خلیفہ بننے کے لائق تم ہو نہ کہ عمر، خلیفہ بننے کے لائق تم ہو، وہ عمر نہیں۔ بچوں ٹھیک ہے، تو اب آگے میں دیکھتی ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بولے، مائی معاف کرنا، عمر رضی اللہ عنہ میں ہی ہوں، ہے نا۔ آخر میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے، ہے نا، یہ ظاہر کر دیا کہ مائی معاف کرنا، عمر رضی اللہ عنہ میں ہی ہوں، مجھ سے واقعی غلطی ہوئی۔ اور انہوں نے اپنی غلطی کو اقرار کیا کہ اب تک تمہاری خبر نہ لے سکا، نا۔ اپنی غلطی کو اقرار کرتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اس میں ہماری غلطی ہے، ہم سے کوتاہی ہوئی کہ اب تک میں تمہاری کوئی خیریت نہیں لے سکا۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بیت المال سے عورت اور بچوں کا وظیفہ مقرر کر دیا۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے اور بیت المال سے اس بیوہ عورت اور اس کے بچوں کا وظیفہ مقرر کر دیا۔ تو ٹھیک ہے بچوں، آپ کا یہ سبق نمبر 5 اب ختم ہو گیا۔ اب میں آپ کو اس سبق نمبر 5 کا سوال و جواب کراؤں گی، ٹھیک ہے؟ تو پھر اگلے کلاس میں ملتی ہوں آپ سے، تب تک کے خدا حافظ۔